रब उल इज्जत ने जहां हम नबूवत का तस्करा करें वहां सहाबा का तस्करा आता है। जिस तरह खानदान का तस्करा करें, बड़े के साथ छोटों का तस्करा आता है, छोटे के साथ बड़ों का तस्करा आता है। मुदरसे का तस्करा करें वहां मुअल्लिम का और तलबा का तस्करा आता है। मस्जिद का तस्करा करें वहां इमाम और मुक्तदी दोनों का तस्करा आता है। रसूलुल्लाह की सीरत बयान की जाए अबू बकर सिद्दीक की सदाकत आती है। अगर फारूक आजम की अदालत को बयान किया जाए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसफ का तस्करा आता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बड़े मौजूदात दिखाए और बड़े जो है बड़ी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शानदार सीरत लोगों के सामने बयानी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, सराका बिन मालिक ढूंढता हुआ आ गया, आपके करीब आया, घोड़े पे सवार है, 70 साथियों को साथ लिया हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढता हुआ करीब आ गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, घोड़े वाले आ गए, ये बर्छियां हाथ में लिए हुए, तलवारें हाथ में लिए हुए, ये छुरियां हाथ में लिए हुए, ये आ गए, ये आपकी जात पर हमला करेंगे, मेरी सदाकत पे हमला करेंगे, गालियां देंगे, बुरा कहेंगे, ये दीन की बुनियाद और असल को मिटाना चाहेंगे, दीन की जड़ को बुरा कहना चाहेंगे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा कहेंगे। ये घोड़े वाले आ गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू बकर गम न कर, अल्लाह की मायत और अल्लाह की नुसरत हमारे साथ है, आपको डरने की खौफ खाने की जरूरत नहीं है। सराका बिन मालिक करीब आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आपने दुआ फरमाई, उसका घोड़ा जमीन में धंस गया। अब कहने लगा, उसको समझ आ गया ये नबूवत है, मैं जिसके खिलाफ खड़ा हूं उस तक पहुंच नहीं सकता, थूकूंगा, थूक अपने मुंह पर आएगी, गाली दूंगा, वो गाली मेरे ऊपर आएगी, हमला करूंगा, हमला मेरे ऊपर आएगा। उसने हमला किया, हमला करने की कोशिश की, लेकिन घोड़े के पांव दस गए। अब मिन्नतें करने लगा, समाजत करने लगा, या रसूलुल्लाह आप ऐसा करे, दुआ कर दे, अब मैं जाता हूं, वापस नहीं आऊंगा। आपने दुआ फरमाई, सराका चला गया। थोड़ी देर बाद शैतान ने फिर वरगलाया, फिर वापस आया, आपने फिर दुआ की, फिर उसके पांव दस गए, फिर मिन्नतें करने लगा, या रसूलुल्लाह बस करें, अब की बार मुझे माफ कर दे। आपने फिर दुआ की, फिर चला गया। तीसरी मर्तबा फिर आया, फिर आके तीसरी मर्तबा फिर पांव धस गए। पांव धसने के बाद जो है उसने फिर मिन्नतें शुरू कर दी, या रसूलुल्लाह अब की बार जो आएगा उसको रोकूंगा, अब आइंदा ऐसा नहीं होगा, मेरा आपसे वादा और मायदा है, मैं अब के खिलाफ वर्जी करूं, आइंदा आप मेरे लिए दुआ न करना। सराका बिन मालिक जाने लगा, आपने फरमाया, सराका क्या आलम होगा, क्या हालात होंगे इस वक्त, क्या किस तरह के कंगन जो है वो हाथों में पहनता है, सोने चांदी और हीरे जवाहरात से मुज़य्यन वो लाए जाएंगे और तुझे पहनाए जाएंगे, उस वक्त तेरा हाल क्या होगा। सराका समझ गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विशेष कोई फरमा रहे हैं। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह लिख के दे दीजिए। आपने गुलाम से कहा, आमिर बिन तैयबा से, आमिर आप लिख के इसको दे दो। वो लिखने लगा। सराका ने कहा, नहीं ठहरिए या रसूलल्लाह, ठहरिए, मैंने आपसे मुआहिदा करना है, लेकिन मुआहिदा आमिर के हाथ से न लिखवाइए, मुआहिदा अबू बकर सिद्दीक के हाथ से लिखवाइए। उसको पता था मुबादा कल कला को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद रहोगे, लेकिन आपके बाद जो आपका वारिस और जानशीन है, आपके बाद जो आपका नायब है, आपके बाद जो आपके मुसल्ले का हकदार है वो अबू बकर सिद्दीक है। तो मैं ये वादानामा, ये खत जो है मैं उनके पास लाऊंगा और ये मुआहिदा पूरा उस वक्त होगा। अबू बकर सिद्दीक ने अपने हाथ से लिख के दे दिया। फिर वक्त आपने पेशेन देखी, आपने एक आइंदा आने वाली खबर दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए। ईरान पर हमला नहीं हुआ, अभी कैसरे रूम पर हमला नहीं हुआ, अब दुनिया की फौजों पर अभी हमला नहीं हुआ। अबू बकर सिद्दीक का जमाना गुजर गया, हज़रत उमर फारूक का जमाना आया, कादसिया फतह हुआ, ईरान के 14 किंगरे टूट गए, ईरान के जो है ईरान का जो कंगन थे वो मदीना मुनव्वरा में लाए गए, यहाँ कंगन पड़े हुए हैं, तमाम सहाबा किराम मौजूद हैं। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए, आके उमर ने कंगन मंगवा के अपने सामने रखे, सराका पेश हो लिए, ये देखिए खत लिखा हुआ है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक की तहरीर है, रसूलुल्लाह की मोहर है, या अमीरुल मोमिनीन, ये कंगन का हकदार मैं ठहरता हूँ। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंखों से आंसू आ गए, कहा मुसलमान के लिए कंगन पहनना जायज नहीं है, ये माल मोमिनीन का है, ये माल टैक्स का माल
نہیں ہے, یہ مال کسی کے ہاتھ میں آنے والا نہیں ہے, کوئی اس کا مالک نہیں ہو سکتا, یہ بیت المال کا مال ہے, یہ مال تجھے دیا نہیں جا سکتا, لیکن میں تجھے پہناؤں گا ضرور, اس لیے کہ میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیشین گوئی کی ہے. اور بلا کے اپنے ساتھ بٹھایا, اس کو کنگن پہنائے اور سب کو بتایا کہ میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشین گوئی کی جو آپ نے اس محاذ میں کہی تھی جب کوئی ملک نہیں تھا, جب کوئی فوج نہیں تھی, جب کوئی سلطنت نہیں تھی, جب کوئی ریاست نہیں تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت فرمایا تھا, اور یہ آج پوری ہو رہی ہے. اور آج یوٹیوب پر یہ شوٹ لگا ہوا ہے, کوئی کسی خلافت پہ بات کر رہا ہے, کوئی کسی کی خلافت ثابت کرنے پہ بات کر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشین گوئیاں ابو بکر صدیق اور عمر فاروق عثمان غنی علی المرتضیٰ کے دور میں پوری ہو رہی ہے, اور پوری ہونے کا مقصد اور مطلب کیا ہے کہ ان کی خلافتیں برحق تھی, ان کی خلافتیں درست تھی. اگر درست نہ ہوتی تو یہ پیشین گوئیاں بھی پوری نہ ہوتی, یہ بھی کسی اور دور کے اندر ہو جاتی, یا کوئی اور اگر خلافت کا راستہ بدل گیا تھا تو خلافت کے عوامل بدل جاتے, حالات بدل جاتے, اس کی پیشین گوئیاں بدل جاتی, وہ نہ بدلی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیر نکلے, وہاں سے نکل کر کے ام معبد کا واقعہ پیش آیا. آپ نے وہاں بکریاں دھوئی اور بکریوں کا دودھ پیا جن سے دودھ بھی نہ آتا تھا. پھر بریدہ اسلمی اپنے 70 بندوں کو لے کے آپ جو مدینہ کے قریب ہوتے گئے, قافلہ بڑھتا گیا. بریدہ اسلمی آیا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے آپ کا معجزہ, آپ کی باتیں, آپ کے ساتھ معاملات کر کے آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا. اب مدینہ منورہ کے قریب ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قافلہ بڑھتا گیا. آپ وہاں کے اندر جا کے آپ نے آرام فرمایا. ربیع الاول کا مہینہ کا آپ نے وہاں آرام کیا. مکہ مدینہ منورہ میں خبر پھیل گئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنے والے ہیں. وہ صحابہ جنہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی صبح پیغمبر کو دیکھ کے ہوتی تھی, جن کی شام پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کے ڈلتی تھی, جن کی پیاس رسول اللہ کو دیکھ کے بجھتی تھی, جن کا پیٹ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ردان سے تیار ہوا کرتا تھا, وہ صحابہ کرام جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اپنی جانیں حاضر کر دی. بلال تپتی ہوئی ریت پہ لیٹ گیا, خباب انگاروں پہ جھول گیا, حضرت زمینہ کی آنکھیں نکال دی گئی, حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کر دیا گیا, حضرت سمیہ کو 2 ٹکڑے کر دیے گئے. وہ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھنے کے لیے بےتاب تھے, آپ کی تلاوت سننے کے لیے بےتاب تھے. یہ تو مسلمان تھے, ابو سفیان اور صفوان بن امیہ جو مسلمان نہیں ہوا تھا, وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راتوں کو چھپ کر کے آتا تلاوت سننا کرتا تھا. تو یہ مسلمانوں کا کیا عالم ہوگا, روزانہ آتے ٹیلے پہ چڑھتے, دور دراز سے کوئی قافلہ آتا دکھائی نہ دیتا. پھر ایک خبر پھیل گئی, پھر صحابہ کرام تمام لوگ مدینہ کی گلیوں کے اوپر کھڑے ہو گئے, بیویاں چھتوں پہ چڑھ گئی, بچیاں جو ہے دوڑنے لگ گئی, اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین انہوں نے آنکھیں لگا دی کہ اللہ کا نبی آنے والا ہے. اور مدینہ کے اندر ایک لہر دوڑ گئی, بچیاں جہاں سے گزرتی اور کہتی جا نبی اللہ, جا نبی اللہ, اللہ کا نبی آ گیا, اللہ کا نبی آ گیا, ہمارے گھر میں اللہ کا نبی آ گیا. اور بچیاں دوڑتے ہوئے کہتی نحن جوار من بنی النجار یا حبذا محمد بن نجار, واہ ہم تو بنی نجار کی لڑکیاں اور بچیاں ہیں, کیا خوش نصیبی ہے, کیا قسمت کا دروازہ کھل گیا, آج اللہ کا نبی ہمارا پڑوسی ہوگا, ہمارے محلے میں ٹھہرے گا. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ میں قدم رکھا ہے, اس وقت کیا ہوا, سارا مدینہ روشن ہو گیا. اور چھتوں پر کھڑی ہوئی خواتین وہ بولنے لگ گئی, انہوں نے اشعار کہے طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دا ایھا المبعوث فینا جئت بالامر المداع. ہمارے پاس جو ہے ایک ایسا چاند روشن ہوا جو 14ویں کا چاند ہے, اور پہاڑیوں پر طلوع ہو چکا, نہ قمر ہے نہ ہلال ہے, کوئی اور چاند
चांद नहीं है, ये चौधरी का कामिल चांद आ गया और पहाड़ियों पर तुलू हो गया, जाहिर हो गया हमारे पास। और फिर कहा हम पर शुक्र तब तक लाजिम है जब दुआ करने वाले दुआ करते रहे, जब सबका देने वाले सबका करते रहे। अल्लाह का शुक्र है हमारे पास अल्लाह का नबी आ गया, मदीना में अल्लाह का नबी आ गया। अल्लाह का नबी यमन में भी जा सकता था, अल्लाह का नबी बहरैन को भी कबूल कर सकता था। अल्लाह के नबी ने मदीना मुनव्वरा पे ये शर्म बख्शा कि अल्लाह का नबी यहाँ आ गया। कहा अय्युहल मबऊस फीना, अय्युहल मबऊस फीना, जो आप हमारे पास आए हैं, जैसा बिल अम्रिल मुता, हम आपकी हर बात मानेंगे, आप बात करेंगे, आपकी बात सुनी जाएगी, आप हुक्म करेंगे, तामील की जाएगी, आप इरशाद फरमाएंगे, हम अपनी गर्दनों को कटवा लेंगे, हम अपने बच्चों को आपके सामने कर देंगे, अपने बच्चों की अनियों, अपने बच्चों को जो है नेलों की अनियों पे झूलना हम गवारा कर लेंगे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कभी गद्दारी नहीं करेंगे। फिर मौका आया, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन आते गए और खुशी के लम्हात थे, तमाम सहाबा खुश थे कि अब मेहमानी हमारे यहाँ होगी, अब मिलना हमारे साथ होगा, अब बैठना हमारे साथ होगा, कुरान हम में पढ़ेंगे, नमाज़ें हम में पढ़ेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम जैसी मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए।